बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम जी, क्या हाल चाल है आपके। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। तो आज मैं आपके साथ बहुत ही आसान रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, वो है समोसा पट्टी। अब बाज़ार से बहुत ही महंगी समोसा पट्टी लेने की बजाय अब खुद घर पर बहुत ही आसानी के साथ इस वाली समोसा पट्टी को तैयार करें। तो चलें जी, इसके लिए यहाँ पे आपने ले लेना है 2 कप मैदा। यहाँ पे हमने 2 कप मैदा ले लेना है और इसे अच्छी तरह से छान कर साफ़ कर लेना है। तो अच्छी तरह से मैंने इसे छान लिया था। और यहाँ पे हमने नमक ले लेना है 1 टीस्पून नमक शामिल करने के बाद साथ ही हम इसके अंदर शामिल करेंगे 2 टेबलस्पून ऑयल के। आपने ऑयल का इस्तेमाल करना है और इसके बाद हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद यहाँ पे आपने पानी थोड़ा थोड़ा करके शामिल करना है ताकि हमारी आटे की डो जो है वो अच्छी तैयार हो। तो यहाँ पे आपने इस तरह से थोड़ा थोड़ा पानी शामिल करना और इसकी एक डो तैयार कर लेनी है। डो की कंसिस्टेंसी आपने कुछ इस तरह से रखनी है कि जिस तरह से आप आम रोटी का आटा घर पर गूंदते हैं, इसी तरह से आपने ये वाला आटा गूंद लेना है। अच्छी तरह से आपने इसे गूंद लेना है और इसके बाद हम इसे कवर करेंगे। कवर करके हम इसे ढक के रख देंगे आधे घंटे के लिए रेस्ट के लिए। आधा घंटा आपने लाजमी से रेस्ट देना है। तो आधे घंटे का रेस्ट आपने लाजमी देना है ताकि हमारी समोसा पट्टी जो है वो बहुत ही अच्छी तैयार हो। यहाँ पे आधा घंटा हो चुका है। इसके बाद आपने हाथों को खुश्का लगा लेना है या फिर ऑयल भी लगा सकते हैं। इसके बाद आपने इसे इकट्ठा कर लेना और इसे टेबल पर रख लेना है। यहाँ फिर आप कोई भी कटिंग बोर्ड भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे हम खुश्का डालेंगे और खुश्का डालने के बाद हम इसका पेड़ा तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसका हमारा पेड़ा बहुत ही अच्छी तरह से तैयार हो गया। इसके बाद आपने हाथों की मदद से इसे लंबाई की शेप में बेल लेना है। तो अच्छी तरह से हम इसे हाथों की मदद से लंबाई की शेप में कर लेंगे। लंबाई की शेप में करने के बाद आपने नाइफ़ ले लेनी है और इसकी मदद से आपने इसके छोटे छोटे पेड़े बना लेने हैं। तो इस तरह से अगर आप नाइफ़ की मदद से इसे कटिंग करेंगे तो आपके सारे पेड़े इक्वल साइज़ के बनेंगे। आप चाहें तो वैसे भी बना सकते हैं, लेकिन हमने इसे इक्वल साइज़ में बनाना है तो इसलिए ही लाजमी है कि आपने इसे इस तरह से नाइफ़ की मदद से कटिंग कर लेना है। इसके बाद हम इन सारों के छोटे छोटे पेड़े बना लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पेड़े तैयार हो चुके हैं। इसके बाद आपने एक एक पेड़ा ले लेना है और इसे आपने बेल लेना है। यहाँ पे आपने छोटी सी रोटी बना लेनी है। अच्छी तरह से हम इसे बेल लेंगे। तो यहाँ पे हमने बेलना ले लेना है। पहले खुश्का आपने अच्छी तरह से लगा लेना है ताकि ये चिपके ना। तो यहाँ पे हम अच्छी तरह से खुश्का लगाने के बाद इसे बेल लेंगे। यहाँ पे हम बेलन की मदद से इसे बेल कर छोटी सी रोटी बना लेंगे। तो अच्छी तरह से हम इसे बेल लेंगे। सारी तरफ से अच्छी तरह से आपने इसे बेल लेना। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारी छोटी रोटी तैयार हो गई है। इसी तरह से आपने सारी की सारी रोटियाँ छोटी छोटी बनाकर रख लेनी है। तो यहाँ पे हमारी सारी रोटियाँ बन चुकी हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपने एक छोटी वाली रोटी ले लेनी है और इसके ऊपर आपने ऑयल लगा लेना है। तो ऑयल लगाने के बाद हम इसे अच्छी तरह से फैला लेंगे पूरी रोटी के ऊपर। इसके बाद आपने इसके ऊपर खुश्का डस्ट करना है। यहाँ पे हमने मैदा ले लिया, मैदे को ही हम इसके ऊपर डस्ट कर लेंगे। इसके बाद आपने दूसरी रोटी उठानी है और ये इसके ऊपर रख कर फैला देनी है। अच्छी तरह से आपने इक्वल साइज़ कर लेना है और इसी तरह से हम सेम प्रोसेस करेंगे। दोबारा से ऑयल लगाएंगे अच्छी तरह से सारी रोटी को और ऊपर से खुश्का डस्ट कर देंगे। इसी तरह से ऊपर रोटी रखते जाएंगे। तो यहाँ पे हमने तैयार कर लिया है 2 साइडों पर। और पहले हमने एक ले लेनी है और इसको अच्छी तरह से खुश्का लगा लेना दोनों साइडों के ऊपर और इसे हम बेल कर रोटी को बड़ा कर लेंगे। यहाँ पे आपने अच्छी तरह से बेल लेना है और बेलने के बाद यहाँ पे आपने ले लेना है तवा और इसे आपने हल्का सा गरम कर लेना है। इसके बाद आपने ये रोटी इसके ऊपर फैला देनी है और अच्छी तरह से इसको दोनों साइडों से पका लेना है। दोनों साइडों से पकाकर हम इसे अच्छी तरह से हिलाते जाएंगे ताकि इसको सेक अच्छी तरह से लग जाए। और इसके बाद ऊपर से आपने एक एक करके रोटी उतारते जाना है और उतारने के बाद आपने इसे किसी भी कपड़े के अंदर कवर कर लेना ताकि इसके अंदर नमी मौजूद रहे। तो जैसे हमने इस रोटी को ऊपर से उतार लिया, इसी तरह से हम दूसरी रोटी को भी उतार लेंगे। आप
آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آسانی کے ساتھ ہماری روٹی اترتی جا رہی ہے۔ ہلکا سا ہم نے اسے سیک لگانا ہے اور اچھی طرح سے آپ نے اسے اوپر سے اتار لینا ہے۔ تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں اسی طرح سے ہم ساری کی ساری روٹیوں کو اتار لیں گے اور اسے ایک کونے کے اندر یہاں پہ کپڑے کے اندر لپیٹ لیں گے تاکہ ہماری اس روٹی کے اندر نمی رہے۔ تو ہماری جو ساری سموسہ پٹیاں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنی آسانی کے ساتھ ہم نے اسے تیار کر لیا۔ تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں ساری ہماری اتر چکی ہیں اور ہم نے ساروں کو اتار کر رکھ لیا۔ تو چلیں جی اب ہم اسے کٹنگ کر لیتے ہیں۔ تو یہاں پہ ہم نے کٹنگ بورڈ لے لیا اور اس کے اوپر ہم نے اس روٹیوں کو رکھ لینا ہے، ساروں کو کٹھی کر کے رکھ لینا۔ پہلے سینٹر سے آپ نے کٹنگ کر لینا ہے اور اس کے بعد آپ نے سائیڈوں سے اسے کٹنگ کر لینا ہے۔ تو جو سائیڈوں سے آپ نے کٹنگ کیا وہ نکال کے آپ سائیڈ پہ کر سکتے ہیں اور اس کو اٹھا کے آپ نے دوسری کے اوپر رکھ کے آپ نے دوسری طرف سے بھی اسے اسی طرح سے کٹنگ کر لینا ہے جس طرح سے آپ اس ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں۔ تو اسی طرح سے آپ نے چاروں سائیڈوں سے اسے کٹنگ کر لینا اور باقی کے آپ ضائع نہیں کریں گے کیونکہ اس کے آپ پاپڑی بنا کر تل کر وہ بھی آپ کھا سکتے ہیں، وہ بھی بہت ہی مزے کی لگے گی کھانے میں، وہ بھی ہماری ویسٹ بالکل نہیں ہوگی۔ تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہم نے رول پٹی کٹنگ کر لی ہے، تو رول پٹی کو بھی ہم نے اسی طرح سے کٹنگ کر لینا۔ تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہماری سموسہ پٹی بھی تیار ہے اور رول پٹی بھی تیار ہے۔ تو اب میں آپ کو سموسے کی اور رول کی فلنگ کر کر بتاؤں گی۔ یہاں پہ آپ نے سموسے کی پٹی لے لینی ہے اور اسے اس طرح سے کور کر لینا ہے اور کور کرنے کے بعد ہم اس کی فلنگ کریں گے۔ سموسے کے اندر آپ نے اس کی فلنگ کر لینی ہے، فلنگ کرنے کے بعد آپ نے اسے کور کرنا ہے۔ تو یہاں پہ ہم اس کی اچھی طرح سے فلنگ کر لیں گے۔ تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سموسے کے اندر ہم نے اچھی طرح سے فلنگ کر لیا اور اس کے بعد آپ نے اسے ٹرن کر لینا اور دوسری سائڈ کے اوپر آپ نے ایک لئی تیار کر لینی ہے۔ یہ لئی ہم نے میدے کی تیار کری ہے۔ تو یہاں پہ ہم نے میدے کے اندر تھوڑا سا پانی ڈالا تھا اور اسے اچھی طرح سے ایک پیسٹ تیار کر لیا اور یہ لئی اس کے اوپر لگا کے ہم نے اسے کور کر لینا ہے۔ تو ہمارا جو سموسہ ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ تیار ہو چکا ہے۔ تو چلیں جی اب ہم رول کی فلنگ کر لیتے ہیں۔ تو اس کے لیے یہاں پہ ہم نے رول پٹی لے لیا اور اسے یہاں پہ ترچھا رکھا ہے تاکہ ہمارا آئل اندر تک نہ جائے۔ تو یہاں پہ اس طرح سے جیسے میں آپ کو فلنگ کر کے بتا رہی ہوں اس طرح سے آپ نے فلنگ کر لینی ہے اور اینڈ پر آپ نے یہی والی لئی لگا لینی ہے جو ہم نے تیار کی تھی میدے کی اور پانی کی۔ تو اس لئی کو ہم لاسٹ کے اوپر لگائیں گے، لگانے کے بعد ہم اسے کور کر لیں گے۔ تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارا رول بھی تیار ہے اور سموسہ بھی تیار ہے۔ تو اسی طرح سے ہم باقی کے سارے سموسہ اور رول بھی تیار کر لیں گے۔ تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے بہت ہی مزیدار سے رول اور سموسہ تیار ہے اور اب آپ کو بازار سے یہ مہنگی پٹی لینے کی بالکل ضرورت نہیں ہے، گھر پر بنائیں بہت ہی آسان طریقے سے، صاف ستھرے طریقے سے، اتنے آسان طریقے سے بنانا بہت ہی آسان ہے اس پٹی کو۔ تو جب آپ اس طرح سے رول اور سموسہ بنا لیں تو اس سٹیج کے اوپر آپ کوئی بھی پولیٹین بیگ لے سکتے ہیں اور اس کے اندر آپ یہ رول اور سموسہ ڈال کر فریز کر سکتے ہیں۔ آپ اسے 1 سے 2 مہینے کے لیے فریز کر کر آرام سے رکھ سکتے ہیں اور اب آپ رمضان بالکل آسان اور بہت ہی پرسکون گزار سکتے ہیں۔ تو چلیں جی امید کرتی ہوں میرے پیارے پیارے ویورز کو میری یہ آج کی بہت ہی آسان سی سموسہ رول پٹی بنانے کی ریسیپی پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو میری ویڈیو کو لائک کر دیں اور اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو بہت ساری خوشیاں عطا کرے، آپ کے رزق میں ڈھیر ڈھیر برکت عطا کرے، آپ کو مکۃ المکرمہ اور مدینہ المنورہ کی حاضری نصیب کرے، آمین ثم آمین۔ تو اسی کے ساتھ مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتی ہوں آپ سے ایک اور مزیدار ریسیپی کے ساتھ ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔